बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हूँ सईद चौधरी। क्या मुस्लिम लीग नून मरकज़ में हुकूमत बनाने से पीछे हट रही है? और फिर मौलाना फजल रहमान क्या खेल खेल रहे हैं और किसको खिला रहे हैं? मार्शल की बातें भी हो रही हैं। और फिर मुक़तदरा मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के लिए किन पत्तों पे इन्हिसार किए बैठी है, किन पत्तों पे तकिया किए हुए है और वो पत्ते कब शो किए जाएँगे? और पीटीआई जो है, ख़ास तौर पे जो इमरान खां हैं, पीटीआई के बानी चेयरमैन साहब, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म, वो क्या करना चाह रहे हैं इस मुल्क में? ये मौज़ूआत हैं जिन पर हम बात करेंगे और मौलाना फज़ल रहमान साहब से शुरू कर देते हैं। एक रोज़ पहले जो पीटीआई का वफ़द था, असद कैसर साहब की सरबराही में, उसकी मुलाकात हुई है मौलाना फज़ल रहमान साहब से और फिर उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें पीटीआई की तरफ से मोहम्मद अली सैफ बैरिस्टर साहब जो हैं, वो थे और हाफ़िज़ हम्दुल्ला साहब जो हैं, वो जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से, और वहाँ से कोई सवाल नहीं लिए गए। सवाल करने की कोशिश की है सहाफ़ियों ने, आपने अगर देखी है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो सवाल नहीं लिए गए। क्योंकि अगर सवाल लिए जाते तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो खुल जानी थी। अंदर जो बातें हुई हैं, वो सारी बाहर आ जानी थी। हाँ या ना में कोई ना कोई तो जवाब देते हैं ना उसका। हाँ, बस इतना उन्होंने कहा है कि दोनों तरफ से इस बात पे इत्तेफ़ाक किया गया है कि जो इलेक्शन एंड में धांधली हुई है, बस एक बात। और दूसरी ये है कि फिर मुस्तक़बिल में क्या होगा, इसका फ़ैसला आने वाला वक़्त करेगा। अब मौलाना साहब जो हैं, जो गेम कर रहे हैं, जो खेल खेल रहे हैं, एक तो वो अपना गुस्सा निकाल रहे हैं और गुस्सा उन्हें सबसे ज़्यादा है मियाँ नवाज़ शरीफ पे। क्योंकि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने ही उनके साथ कुछ वादे किए थे। एक अहम आइनी हैसियत देने का उनके साथ वादा किया गया था। लेकिन अब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं, वो खुद इस पोज़ीशन में नहीं है कि किसी को सदर मुंतखब करवा सकें। उनके पास तो इतनी अक्सरियत नहीं है। तो फिर वो क्या करें? वो पीपल्स पार्टी वालों को कैसे कायल करें इस बात पे? पीपल्स पार्टी तो उस वादे में शरीक नहीं थी, ना ही पीपल्स पार्टी पीडीएम का हिस्सा थी। इब्तिदा में पीडीएम में शामिल हुई, लेकिन बाद में जब अदम एतमाद इमरान खान के खिलाफ जो मामलात थे, उन पर इख्तिलाफ हो गया था इस्तीफ़ों पे, तो इस्तीफ़े देने से इनकारी हो गई, पीडीएम से निकल गई थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। वो तो बाद में एक इनका इत्तेफ़ाक हुआ कि जनाब तहरीक अदम एतमाद जो है, वो लाई जाए इमरान खान के खिलाफ। और जब हफीज़ पाशा को शिकस्त हुई सेनेट में की मेंबरशिप के लिए और यूसुफ गिलानी जीते, तो उस वक़्त ज़रदारी साहब ने ये कहना शुरू कर दिया, देखें ना मैंने उनके हल्क से निकाल ली है एक सीट, तो ज़ाहिर है उस वक़्त इनकी हुकूमत थी और कौमी असम्बली ने जो है वो मुंतखब करने थे जो इस्लामाबाद से मुतल्लिका सेनेटर हैं, उनको उसने मुंतखब करना था और वहाँ से फिर वो हार गए थे पीटीआई के उम्मीदवार। तो उनका देखें ना, मैं अगर ये कर सकता हूँ, तो आगे जाके कुछ और भी कर सकता हूँ। अब मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं, ये मेरी इत्तला के मुताबिक इन्होंने पीटीआई के साथ चलने से माज़ूरी ज़ाहिर की है और चल भी नहीं सकते। कैसे चल सकते हैं? वो एक दूसरे पर मौलाना साहब जो हैं, वो रिगिंग का जो इल्ज़ाम है, वो तो लगा रहे हैं पीटीआई पर कि जनाब वो कह रहे हैं अगर 16 माह की कारकर्दगी को देखा जाए, पीडीएम की हुकूमत की जो कारकर्दगी थी, उसका असर तो पंजाब और सिंध में पड़ना चाहिए था। आप हमारी सीटें जो हैं, वो खींच के ले गए हैं और रिगिंग जो हुई है, जो धांधली हुई है, वो पीटीआई के हक में हुई है। लेकिन वो एक और अजीब बात कर रहे हैं, जो रिगिंग का इल्ज़ाम लगा रही हैं बड़ी जमातें, जिनमें जीडीए भी शामिल है और मौलाना साहब भी, ये बातें कर रहे हैं, ये किसी अदारे पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहे हैं। इनडायरेक्ट बात कर रहे हैं, लेकिन डायरेक्ट किसी अदारे पे, मुक़तदरा पे या इलेक्शन कमीशन पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहे। ये कह रहे हैं पैसा चला है, आरओ खरीदे गए हैं। जो जीडीए के सरबराह हैं पीर पीर बगाड़ा साहब, उन्होंने भी यही बात की है और जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं, वो भी यही बात कर रहे हैं। अब धांधली की बात कर रहे हैं मौलाना साहब, जो 2018 के इलेक्शन में इनको मिली थी वहाँ से टोटल जो कौमी असम्बली की नशिस्तें थी, वो 2 शायद इनके हिस्से में आई थी और अब 6 सीटें जीत गए हैं। और फिर मौलाना साहब कह रहे हैं कि डेरा इस्माइल खां में मेरे साथ धांधली हुई है। तो डेरा इस्माइल खां में मौलाना को हराया किसने था? पीटीआई ने। तो फिर पीटीआई के साथ कैसे चल सकते हैं? वो पीटीआई के साथ नहीं चलेंगे, जो नज़र आ रहा है। और फिर मौलाना ने पीटीआई को घुटने टेकने पे
مجبور کیا ہے وہ بندہ جو مولانا کو ڈیزل کہہ کے پکارا کرتا تھا اور یہ بھی کہتا تھا جناب مجھے جنرل باجوہ نے کہا کہ ڈیزل نہ کہا کرو، تو وہ کہتے ہیں نا میں تو چپ کر جاتا ہوں، وہ میرے جو کارکن ہیں وہ نہیں جب تک میں ڈیزل نہ کہوں وہ خوش نہیں ہوتے۔ اور انہوں نے ایک دفعہ بلکہ کئی دفعہ انہوں نے جلسہ میں ڈیزل ڈیزل کہتے تھے، تو ایک دفعہ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کہا تو نیچے سے ڈیزل ڈیزل کی آوازیں آنا شروع ہو گئی، اور پھر انہوں نے یہ بات کی تھی کہ جناب میں ڈیزل اس لیے نہیں کہہ رہا لیکن آپ لوگ کہتے ہیں تو وہ ڈیزل ہے تو ڈیزل ہے۔ اور مولانا صاحب کی چھیڑ تھی یہ، عمران خان کا یہ جملہ مولانا صاحب کی چھیڑ تھی، اور مولانا صاحب ان کو کیا کہتے تھے؟ یہودی ایجنٹ۔ وہ جو ان کا پہلے دن سے یہ بیانیہ ہے مولانا فضل الرحمان کا کہ جناب یہ یہودی ایجنٹ ہے، اور اب بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس لیے ہروایا گیا کہ ہم اسرائیل کی مخالفت کر رہے ہیں اور فلسطینیوں کی حمایت کر رہے ہیں، ہمیں ہرانے کا واحد مقصد وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور وہ مدعا ڈال رہے ہیں پی ٹی اے والوں۔ اب پی ٹی اے والے انہی سے مدد مانگنے پہنچے ہوئے تھے جو ان پہ الزام لگا رہے ہیں ریگنگ کا۔ مولانا صاحب ریگنگ کا الزام جو ہے وہ کہہ رہے پیسہ چلا ہے، آروز خریدے گئے ہیں، انتظامیہ پہ ڈال رہے ہیں، وہ اداروں پہ اس طرح معاملہ نہیں ڈال رہے کہ جناب فوج نے دھاندلی کروا دی یا الیکشن کمیشن یا پھر کوئی پہلے سے طے شدہ سیٹیں تھیں، یہ تو وہ کہہ ہی نہیں رہے، ایک بات۔ اور دوسری جو عمران خان صاحب ہیں یہ باز نہیں آ سکتے۔ یہ آپ نے دیکھا جب سے انہوں نے سیاست شروع کی ہے 2013 سے یہ ایکٹیولی 2010-11 میں انہوں نے اس وقت کے ڈی جے ایس آئی کی آشیرواد سے کام شروع کیا، بندے شندے شامل کروائے گئے ان کے ساتھ، اور پھر وہ بھی شامل ہو گئے، شاہ محمود قریشی صاحب بھی کروائے گئے، پھر جوید ہاشمی صاحب بھی شامل ہو گئے، اور وہ پتہ نہیں بھول پن میں ان کے ساتھ آ گئے یا کیا ہوا۔ پھر وہ جب الیکشن ہوئے ہیں 2013 کے، اس کے بعد اسمبلی میں پہلے دن انہوں نے کہہ دیا جناب میرا لیڈر جو تھا وہ نواز شریف تھا اور ہے، اور بعد میں پھر اختلافات ہو گئے، جب یہ دھرنے دینے لگ گئے تو انہوں نے پھر پی ٹی اے کو چھوڑ دیا تھا۔ اور یہ صاحب جو ہے نا ان کی سیاست دیکھیں، آپ تاریخ دیکھ لیں، آپ کے بھی علم میں ہوگا کہ عمران خان صاحب نے جب بھی ملک میں استحکام آنے لگا یا استحکام کی کوئی بات ہو رہی تھی یا استحکام کے لیے قومی یکجہتی کی بات کی جا رہی تھی، خان صاحب نے اپنے آپ کو سے الگ رکھا۔ یہ اس ملک میں استحکام آنے ہی نہیں دینا چاہتے ہیں، جو ان کا ماضی ہے اس کی بات میں کر رہا ہوں۔ اب جیل میں پڑے ہوئے ہیں، ابھی تک جیل میں وہ اس طرح پریشان نہیں ہیں جیسے قیدی ہوتا ہے، کیونکہ اصل میں ان کی جیل ابھی شروع ہی نہیں ہوئی۔ جب جیل شروع ہوگی نا پھر دیکھیے گا پھر کس حد تک چیخیں ماریں گے۔ اب وہ باتیں کر رہے ہیں، یہ باتیں وہ اپنے جو ملنے جاتے ہیں ان کو وکیل وغیرہ ان سے یہ کہتے ہیں کہ ابھی تک میں جیل میں خوش ہوں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن مجھے ڈر ہے کہ آگے جا کے میرے ساتھ قیدیوں والا سلوک کیا جائے گا۔ اور وہ میں نے بتا دیا ہوا کہ 29 فروری کے بعد نئی حکومت بننے کے بعد جو 9 مئی والے کردار ہیں نا ان پر سختی آنے والی ہے۔ بہرحال یہ اپنی گیم کر رہے ہیں کہ مجھے مزاحمت کے بیانیے جعفر میر صادق اور نیوٹرل تو جانور ہوتے ہیں یہ کہنے کی بنیاد پہ ووٹ ملے، یہ خان صاحب کا خیال ہے، اور وہ کہتے ہیں جناب اس جو میری مقبولیت ہے اگر اس وجہ سے ہے تو میں کیوں اس سے پیچھیٹ ہوں۔ یہ باتیں جو ان سے ملنے کے لیے لوگ جاتے ہیں ان سے یہ باتیں کرتے ہیں، جو سمجھانے جاتے ہیں نا انہی کے لوگ کہ خان صاحب انج نہ کرو، تو وہ خان صاحب کہتے ہیں نہیں یہ اسی کی وجہ سے تو یہ مجھے اتنی سیٹیں ملی ہیں، اتنے ووٹ ملے ہیں۔ یہ خان صاحب کا اپنا ایک خیال ہے اور وہ صحیح بھی ہو سکتا ہے۔ ووٹ تو لے گئے ہیں وہ کے پی میں بھی اور پنجاب میں بھی، اتنی بڑی تعداد میں ان کے جو حمایت یافتہ لوگ ہیں وہ جیت کے آئے ہیں۔ مرکز میں بھی آزاد ارکان جو ہیں ابھی تک سب سے زیادہ تعداد جو ہے وہ پی ٹی اے کے حمایت یافتہ لوگوں کی ہے، 91 کے قریب یا 92 34 جتنے بھی ہیں اس وقت چل رہے ہیں، ان میں سے آگے پیچھے بھی ہو رہے ہیں کچھ۔ جو ہوتا ہے نا انارکسٹ، انتشار پسند، فتنہ انگیزی کرنے والا شخص، وہ لوگوں کی سائیکل کے ساتھ کھیلتا ہے، اور اس کی مطمع نظر اس کا مطمع نظر یہ ہوتا ہی نہیں کہ استحکام آئے، معاملات صحیح ڈگر پہ چلیں، یہ اس کا مطمع نظر ہی نہیں ہوتا، اس کا مطمع نظر ہوتا ہے انتشار۔ اسی لیے وہ پوری دنیا میں دیکھ لیں، ماضی کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ وہ ہمیشہ ایسی شرائط رکھیں گے ریاست کے سامنے جو تسلیم ہی نہیں کی جا سکتی۔ یہی رکھتے ہیں عمران خان صاحب
ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہے، ہاں آپ میرے ساتھ بات کریں، فلاں میرے ساتھ بات کریں، بات اگر ہو جائے کسی نتیجے پہ پہنچنے والی ہو کمیٹی ان کی، تو اچانک یہ اعلان کر دیں نہیں بھی نہیں یہ فلاں تاریخ تک حکومت توڑیں۔ اگر حکومت وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم تحلیل کر رہے ہیں، شہباز شریف صاحب فیصلہ ہو جاتا ہے، تقریر لکھی جا چکی ہوتی ہے، تو پھر یہ لانگ مارچ شروع کر دیتے ہیں۔ ان کا مقصد ہی نہیں یہ کہ استحکام آئے، ان کا مقصد صرف انارکی، انتشار پھیلانا، ملک میں افراتفری رہے، افراتفری میں۔ اور یہ جو خان صاحب ہے نا، ان کا جو خمیر ہے، خمیر وہ حکمران والا خمیر ہی نہیں ہے ان کا، یہ اپوزیشن والا ہے۔ اپوزیشن لیڈر اچھے ہو سکتے ہیں، اپوزیشن اچھی کر سکتے ہیں، لیکن اپوزیشن میں یہ ریاست کو، جو نظام ہے ریاست کا، اس کو جیم کرنے پہ تل جاتے ہیں، اس کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اپوزیشن بھی جو جیسے جمہوری ممالک میں ہوتی ہے، جمہوری معاشروں میں جس طرح اپوزیشن ہوتی ہے، اس طرح کی یہ اپوزیشن کے قائل ہی نہیں ہے۔ اور اب یہ کہہ رہے ہیں جناب ہماری سیٹیں واپس کرو۔ پہلے انہوں نے اعلان کیا جی 130 سیٹیں، پھر 150 پہ آ گئے، پھر 180 پہ چلے گئے، آج پھر شاید واپس آ گئے ہیں 150 کی جناب 150 سیٹیں تھی ہماری۔ اور پنجاب میں 155 سیٹیں وہ کہہ رہے ہیں ہماری ہیں، 155 سیٹیں ہمیں 55 ملی ہیں، ہماری بنتی تھی 155 قومی اسمبلی کی۔ او بھائی میرے، قومی اسمبلی کی تو 141 سیٹیں ہیں، 141 میں سے 155 آپ کو کیسے دے دیں؟ اس طرح کی جو حرکتیں کرتے ہیں، اس کا مقصد صرف یہی ہے کہ انتشار پھیلا رہے، اور شاید اس افراتفری میں میرا کو داؤ لگ جائے، میری شخصیت بنی رہے، میرا قد بنا رہے، شاید یہ سارے مجبور ہو کے میرے قدموں میں گر جائیں۔ قدموں میں تو آپ، مولانا نے آپ کو مجبور کر، ڈیزل کے قدموں میں جا کے بیٹھے ہیں آپ، جناب ہمارے ساتھ تعاون کریں، اور وہ تعاون نہیں کرنے والے ان کے ساتھ۔ انہوں نے آج کال دی ہوئی ہے نا پی ٹی اے والوں نے احتجاج کی، اور اسلام آباد میں تو ان کو اجازت نہیں ملی۔ کے پی میں احتجاج ان کا ہوگا جو کہا جا رہا ہے، کچھ لوگ نکلیں گے باہر، لیکن باقی صوبوں میں، پنجاب میں، اسلام آباد میں، سندھ میں آپ دیکھ لیجئے کہ ان کا احتجاج جو ہے وہ مؤثر نہیں ہوگا۔ اور پھر انہوں نے اعلان کر دیا، ملاقات کر کے ہیں مسٹر سیف وغیرہ ان سے، عمران خان سے، تو انہوں نے کہا جی پنجاب اور مرکز میں ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے، حکومت نہیں بنائیں گے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ اپوزیشن میں، لیکن اپنا جو امیدوار ہے وزارت اعلیٰ کا اور وزارت عظمیٰ کا، وہ یہ ضرور دیں گے، کیونکہ یہ نہیں چاہیں گے کہ جناب وہ بلا مقابلہ جو وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ منتخب ہو جائے۔ اور مولانا صاحب نے دکھلا دیا ان کو، پہلی بات۔ اور دوسرا، مولانا صاحب اب کیا چاہتے ہیں؟ مولانا صاحب کو ایک آدھ گورنری مل جائے ان کو۔ دیکھنا مولانا صاحب، میں نے پہلے یہ کہا تھا، مولانا صاحب کو مینڈیٹ ملا ہے بلوچستان میں، 11 سیٹیں لے گئے ہیں وہ صوبائی اسمبلی کی، اور 11 ہی پیپلز پارٹی کی ہیں، اور 10 مسلم لیگ نون کی ہیں۔ تو ان کا کیوں نہیں حق بنتا؟ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی مل کے حکومت بنائے، تو مسلم لیگ نون اور مولانا مل کے کیوں نہیں حکومت بنا سکتے؟ وہ جی نا، مسئلہ یہ ہے کہ زرداری صاحب جو ہے، وہ جو چھوٹی جماعتیں ہیں، کانفرنس جماعتیں ہیں، کسی کی 4 سیٹیں ہیں، کسی کی 6 سیٹیں ہیں، ان کو اپنے ساتھ ملا لیں گے۔ اگر مولانا کو موقع دیں تو مولانا بھی ملا لیں گے۔ بہرحال جو آئندہ چند دنوں میں باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ مولانا صاحب کے پاس جا رہے ہیں بڑے، اور شاید پیپلز پارٹی کے کسی بڑے کی ملاقات ہو جائے، اور نون لیگ کے کسی بڑے کی مولانا کے ساتھ ملاقات ہو جائے۔ یہ چند دنوں کی بات ہے، چند دنوں میں معاملات مولانا صاحب کے ساتھ مجھے جو ہے، میری اطلاع ہے کہ درست ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ مولانا کو شاید منا لیا جائے گا، اور مولانا صاحب نے ایک یو ٹرن لے لیا ہے۔ پہلے ایک انٹرویو میں نے کہا، ٹی وی چینل پہ انٹرویو دیا انہوں نے، تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ باجوہ اور فیاض حمید آئے تھے، اور یہ ساری قیادت جو ہے، جو پی ڈی ایم والی اور پیپلز پارٹی والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے وہاں تھے۔ تو انہوں نے کہا جناب آپ تحریک عدم اعتماد لائیں، اور فیاض حمید نے کہا کہ جناب سسٹم کے اندر رہتے ہوئے آپ لائیں۔ اس سے تو اس بیانیوں کو تقویت ملی جو عمران خان کا تھا، جناب یہ سازش جو ہے وہ اندر سے ہوئی ہے، اور پھر سائفر نے اس پہ جو بھی باتیں تھیں، یہ سارا مل ملا کے سائفر والا جو بیانیہ ہے۔ لیکن اب مولانا صاحب کا کہ جناب نہیں وہ غلطی سے میرے منہ سے نکل گیا، فیاض حمید وہ فیاض حمید نہیں تھا۔ اس پہ اب مولانا صاحب کی کئی ایک ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں ان لوگوں کے ساتھ۔ جب یہ دھرنا دینے پہنچے تھے اسلام آباد، اس وقت ان کو کچھ یقین دہانیاں کروائی گئی تھیں، وہ بھی ملاقات تھی۔ یہ شاید آپس میں جو ملاقاتیں مختلف ہوتی رہی ہیں، ان کو خلط ملط کر دیا، گڈمڈ کر دیا ایک دوسرے کے ساتھ۔ اور وہ جس ملاقات کی بات کرے، وہاں تو خالد مگسی کی اور جو بلاول بھٹو زرداری ہے،
उनकी अच्छी खासी तू मैं हुई थी आर्मी चीफ के साथ, जनरल बाजवा के साथ। और फिर वो उसके बारे में जो नून लीग वाले और जो जितने भी लोग हैं वो सारे कह रहे हैं वो तो ये कहने आए थे जनाब हमें पैगाम दिया है। बल्कि आपको याद होगा कि जब डीजीआईएसपीआर और डीजीआईएसआई ने मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी अरशद शरीफ के कत्ल के बाद, तो उन्होंने ये कहा था कि हमारे पास इमरान खान ने ये कहा था बतौर वज़ीर-ए-आज़म कि आप उनसे बात करें, ये अपनी तहरीक अदम-ए-एतमाद वापस ले लें, मैं असेंबली तहलील कर देता हूँ। वो कहते हैं हम ये पैगाम लेके गए थे, वो नहीं माने। जो पीडीएम वाले थे और पीपल्स पार्टी वाले होंगे, नहीं जनाब हम तहरीक अदम-ए-एतमाद ही लाएंगे और तहरीक अदम-ए-एतमाद के जरिए ही इनको गिराएंगे। और फिर राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा जनाब रिटायर्ड बंदे ना ले जा रहे हो, जुरत करो ना, हाजिर सरद बंदे नाम ही लवो ना। और हाजिर सरद बंदों में मुझे ये लग रहा है कि उनकी बात से मुझे ये लगा है कि डीजीआईएसआई उस मुलाकात में मौजूद थे। मेरा ख्याल वो 26 मार्च या यहाँ मार्च राउंड अबाउट चंद दिन पहले वो मुलाकात हुई थी और वहाँ कुछ ऐसी बातें हुई थी जो मैंने अर्ज़ की हैं कि जनाब आप वो वापस ले लें, वो असेंबली तहलील कर देगा, लेकिन उन्होंने कहा नहीं जनाब। और फिर दूसरा जो जीडीए है उसने एक बड़ा पावर शो किया है, उन्होंने भी यही बात की है। जो पीर साहब हैं पगाड़ा साहब, उन्होंने कहा जनाब ये धांधली के खिलाफ हमारा एहतजाज, बहुत बड़ा जलसा था और कौम परस्त में सारे आए हुए थे और जमात इस्लामी के जो हाफ़िज़ नईम साहब हैं, उन्होंने वहाँ खिताब किया। वो कह रहे हैं जनाब इलेक्शन से 2.5-3 माह पहले ही जो नतीजा है वो बिक गया था। यानी वो भी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पैसा चला है और आरओज़ वगैरह ने, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स वगैरह जो भी हैं, उन्होंने पैसे लेके रिज़ल्ट जो है वो चेंज किए हैं। और उन्होंने जो आगे बात की है कि हो सकता है मुल्क में, वो कहते हैं हुकूमत जो है ये ज़्यादा देर नहीं चलनी है, 8-10 माह ही चलनी है। ये सारे लोग बातें कर रहे हैं 8-10 माह चलनी है, 8-10 माह चलनी है। और वो कहते हैं जनाब हो सकता है मुल्क में, वो कहते हैं फ़ौज के खिलाफ हम फ़ौज के बगैर कुछ नहीं है। वो कहते हैं कि मुल्क में इमरजेंसी या मार्शल लॉ लग सकता है, मुझे लगता है कि लगेगा। और यही अदलिया, मौजूदा अदलिया काज़ी साहब की बात कर रहे हैं, वो लीगल कवर देगी उस मार्शल लॉ को। ये बात की है पीर साहब ने, जो ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के सरबराह हैं, वो ये बात कर रहे हैं। अब बहुत सारे लोग ये कहते हैं ना पीर साहब पगाड़ा जो बड़े पीर साहब थे वो जीएचक्यू के बंदे थे, वो बरमला कहते थे उनके दौर में, ज़िया-उल-हक के दौर में, ना मैं उनका बंदा हूँ। और जो वो बात करते थे वो समझा जाता था मीडिया में कि जनाब ये तर्जमानी है रावलपिंडी की, जीएचक्यू की। और अब जो नए पीर साहब हैं पगाड़ा शरीफ साहब, इनके बारे में भी तासर है कि ये भी उन्हीं के बंदे हैं और जो बात की है इन्होंने शायद उन्हीं के इशारे पे की है। और वो उन्होंने पूरे अपने जो कैंपेन थी, इलेक्शन कैंपेन, कोई जलसा नहीं किया। वो कहते हैं 8-10 करोड़ रुपए लगता है एक जलसे पे, तो मैं तो इस हक में नहीं था जलसे-जुलसे करने के, लेकिन वो धांधली के खिलाफ हमें निकलना पड़ा। लोग ये समझ रहे हैं कि यार रावलपिंडी की तरफ से ये है, ये इनके राब्ते हैं, ये बात ठीक है। लेकिन जो मेरी इत्तला है उसके मुताबिक ये राब्ते पहले की तरह मजबूत नहीं हैं। जो गेट नंबर 4 के बहुत सारे खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्हें ग्राउंड से बाहर किया जा चुका हुआ है, शेख रशीद समेत। उनके लिए गेट नंबर 4 बंद है और गेट नंबर 4 मेरे ख्याल मुस्तकिल तौर पे ही बंद है। अब गेट नंबर 5 खोला गया है। अब गेट नंबर 5 से लोग अंदर जाते हैं और गेट नंबर 5 से बाहर आते हैं। 4 वालों के लिए वो गेट, सहाफ़ी भी उसमें जो बहुत सारे लोग वावेला कर रहे हैं ना, सहाफ़ी जनाब मुक़्तदा के खिलाफ, एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, और अपने आप को जनाब बड़ा एंटी एस्टेब्लिशमेंट शो कर रहे हैं, वो सारे गेट नंबर 4 के थे जिनके ऊपर दरवाज़ा बंद हुआ है। जो पीर साहब हैं, ये इनकी बात जो है ये एक दफ़ा तो डरा रही है, लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक राब्ते हैं, लेकिन वो उतने मजबूत नहीं हैं कि जो ये बात करें उनके कहने पे करें। हाँ, ये हो सकता है कि उनके मुँह में डालने की कोशिश करें या उनको रास्ता दिखा रहे हों कि जनाब देखें मैं फ़ज़ा बना रहा हूँ, हालात मुल्क के बड़े ख़राब हैं, कुछ कर लें। और दूसरी बात ये कि क्या मुस्लिम लीग नून जो है ये वफ़ाक में हुकूमत बनाने से भाग रही है? ये आज जो खबरें चल रही हैं, वो एक कमेटी बनाई हुई है इन्होंने पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान, जो है हुकूमत साजी के हवाले से कुछ मुशावरत हो रही है, पॉलिसी साजी के हवाले से कुछ बातें हो रही हैं। तो ये 2 इजलास हो चुके हो गए हैं। अब उन्होंने ब्रीफिंग 1 दिन पहले दे दी थी अपने कायदीन को, बिलावल को और आसिफ ज़रदारी को। तो ये अब पहुँचे हैं लाहौर में, इन्होंने ब्रीफिंग दी है
اور اس بریفنگ میں جو ان کے مطالبات ہیں وہ اپنے قائدین کے سامنے رکھے ہیں۔ وہاں نواز شریف صاحب بھی تھے، ظاہر ہے وہ سربراہ تھے، شہباز شریف بھی تھے، مریم بھی تھیں، اور دونوں مریم اورنگزیب اور مریم نواز شریف، اسحاق ڈار، اعظم زر تارڑ وہ کمیٹی میں شامل ہیں، اور اعجاز صادق، رانا تنویر، سلمان شہباز، ملک احمد خان، یہ سارے لوگ جو ہیں وہاں اس حوالے سے بات ہوتی رہی، اور پتہ ہی چلا کہ جناب اسحاق ڈار صاحب مخالفت کر رہے تھے کہ جناب یہ نہیں بنانی چاہیے، ان حالات میں حکومت نہیں لینی چاہیے، بڑی گڑبڑ ہو جائے گی، سارا کچھ گند جو ہے ہمارے کھاتے میں پڑ جائے گا۔ ہاں اگر پیپلز پارٹی شامل ہوتی ہے کابینہ میں پھر ٹھیک ہے، اور باقی وہ سارا کچھ ہی مانگ رہے ہیں جناب، صدر بھی وہ مانگ رہے ہیں، گورنرز بھی وہ مانگ رہے ہیں، اور اسپیکر بھی وہ مانگ رہے ہیں قومی اسمبلی کا، اور چیئرمین سینٹ بھی مانگ رہے ہیں۔ چیئرمین سینٹ کا تو شاید وہ میں بھی ان کا داؤ ویسے ہی لگ جائے، اور مارچ میں ظاہر ہے چیئرمین کی سیٹ خالی ہو رہی ہے، الیکشن ہو رہے ہیں، تو بہرحال یہ باتیں ہیں کہ جناب ہمارے ہاتھ میں کیا رہ جائے گا، ہم تو چاروں طرف سے جکڑے جائیں گے پیپلز پارٹی کے اندر، ان کے رحم و کرم پر ہوں گے وغیرہ وغیرہ، اور جو سخت فیصلے کریں گے وہ ہمارے کھاتے میں آئیں گے۔ یہ خبر ذرائع سے نکلی ہے، اور یہ جو خبر ہے، یہ جو اختلاف کر رہے ہیں نا یہ مرکز میں حکومت، یہ والے لوگ جو ہیں جن کے حوالے سے یہ خبر باہر آئی ہے، یہ جب انہوں نے پہلے دن یہ فیصلہ کیا تھا کہ وفاق میں حکومت بنانی ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے، اور فوری طور پہ ملک زرداری صاحب اور بلاول صاحب لاہور پہنچ گئے تھے، پھر محسن نقوی کے گھر ان کی ملاقات ہوتی ہے نون لیگ والوں کے ساتھ، تو اس کے بعد پھر میٹنگ ہوتی ہے، پھر ایک میٹنگ ہوتی ہے، تو وہاں یہ طے کر لیتے ہیں جناب ہم مل کے حکومت جو ہے وہ بنائیں گے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر۔ اور مولانا کو یہ بھی غصہ ہے کہ آپ ہی تسی جناب میں ملاقاتاں کرتے پئے ہو، سانوں مینوں سدیا ہی نہیں تسی۔ اور یہ بھی انہیں کہا کہ جناب چوری شجاعت دے گھر تسی سارے پہنچ گئے تو مینوں بلایا ہی نہیں۔ وہ شہباز شریف صاحب سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جناب بلایا تھا ان کو، بالکل بلایا تھا، میں نے فون کیا تھا ان کو۔ ان کا جناب ذرا ہمارا ایک شورا کا پتہ نہیں کس کا اجلاس ہو رہا ہے، تو کمیٹی کا ہماری کا، تو اس کے بعد ہم ملیں گے، کیوں نہیں ملیں گے، لیکن اب مولانا صاحب اس پہ بھی ناراض ہیں۔ تو بھائی میرے جب اس وقت یہ فیصلہ ہوا تھا نا، اس وقت بھی یہی لوگ کہہ رہے تھے جناب حکومت نہ بنائیں، صرف پنجاب میں حکومت بنا لیں، وہاں ہم اکثریت حاصل کر چکے ہوئے ہیں یا کر لیں گے، تو وفاق میں آپ حکومت نہ لیں۔ تو اس وقت نواز شریف نے یہ کہا تھا کہ ہاں ٹھیک ہے میں وزیر اعظم نہیں، کیونکہ مجھے اگر اکثریت مل جاتی تو مخلوط حکومت نہ بنانی پڑتی تو شاید میں یہ جو حکومت ہے یہ قبول کر لیتا، اپنی پالیسیاں خود نافذ کرتا۔ لیکن اگر ہم نے یہ وفاق میں حکومت نہ بنائی، اس سے الگ تھلگ رہے، تو پھر ہم وفاق میں ارریلیونٹ ہو جائیں گے، پھر ہماری سیاست پنجاب تک محدود ہو جائے گی، اور پنجاب میں بھی پی ٹی آئی جو ہے ایک قوت کے طور پہ ظاہر ہوئی ہے اور مزید قوت پکڑتی نظر آ رہی ہے، تو اس لیے مرکز میں حکومت لینا جو ہے وہ ضروری ہے۔ اب مسئلہ کیا بنا ہوگا، ایک تو وہ کوئی جو پالیسیاں ہیں معاشی پالیسیاں، اس حوالے سے کچھ ایسی باتیں کر رہی ہے پیپل پارٹی کہ سندھ کو کچھ فائدہ ہو جائے، کچھ اور معاملات ہو جائیں، اور فوج جو ہے وہ کچھ اور چاہتی ہے۔ فوج کا خیال یہ ہے کہ جو این ایف سی ایوارڈ وغیرہ کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، اور فوج کا یہ خیال ہے کہ مرکز کو پیسے نہیں ہوتے، سارے کچھ صوبے کھچ کے لے جاندے تے دوبارہ غور کیتا جاوے۔ سندھ یہ چاہتا نہیں ہے، کیونکہ جو پیسے یہ مل جاتے ہیں صوبوں کو، پیسے اکٹھا وفاق کرتا ہے اکٹھے، اور صوبوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں، قرضے وہ اتاریں، فوج کا خرچہ وہ اٹھائیں، گالیاں وہ کھائیں، جیسا میں نے ذکر کیا، اور موجیں جو ہیں یہ صوبے کریں۔ اور پھر جو اسحاق ڈار صاحب ہیں انہیں یہ لگ رہا ہے کہ شاید پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ جو نئے وزیر خزانہ ہوں وہ اسحاق ڈار صاحب نہ ہوں، اور نون لیگ کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے ہیں جن میں شہباز شریف صاحب بھی شامل ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب کو اس دفعہ جو خزانے کی وزارت ہے اس سے دور رکھا جائے۔ اب اس صورتحال میں جو بے یقینی کی صورتحال ہے، اس صورتحال میں کچھ باہر سے بھی کچھ ایسی باتیں سننے میں آ رہی ہیں۔ سعودی عرب کا ایک وفد بھی آیا ہوا تھا انٹیلیجنس ادارے کا، وہ بھی بات کر کے گیا ہے۔ چائنا کی طرف سے بھی کوئی میسج آیا ہے، پیغام آیا ہے اس حوالے سے کہ جناب یہ جو بے یقینی کی صورتحال ہے
इस सूरत-ए-हाल में हम बहुत सारे जो हमारे मामलात हैं, जो प्रोजेक्ट्स हैं, उनको आगे नहीं बढ़ा सकते। और उनका जो सऊदी अरब वालों का है, वो बात मुस्लिमीन वाला कोई मामला बीच में मेरे ख्याल फँसा हुआ है। और जो वो वाले हैं चाइना वाले, वो उनकी जो प्रायोरिटी लिस्ट में सबसे ऊपर तो नवाज़ शरीफ हैं, उसके बाद शहबाज शरीफ हैं और सबसे आखिर पे इमरान खान है। और ये इमरान खान को अगर ऊपर लाना चाहते हैं, तो फिर बहुत सारे प्रोजेक्ट जो हैं वो रुक जाएँगे। तो वो जो मैंने अर्ज़ किया ना कि पीर साहब पघाड़ा कह रहे हैं कि 8 से 10 माह तक हुकूमत चलेगी। अब नून लीग वाले इस बात की श्योरिटी माँग रहे हैं अपने इत्तेहादियों से भी। इत्तेहादी तो कह रहे हैं हाँ ठीक है जी, ठीक है, असीं नाल आ, नाल आ। और मुक़तदरा के किरदार को माइनस नहीं कर सकते आप। तो जनाब 5 साल हमने 2-3 साल जो है हम पहले 2 साल ज़ाहिर सख्त फ़ैसले लेने पड़ेंगे, अवाम की मुश्किलात में इज़ाफ़ा होगा, मकबूलियत कम होगी, सियासत नहीं रियासत वाली बात जो है, जो नवाज़ शरीफ कर रहे हैं। तो फिर आखिरी 2-3 साल जो हैं वो रिलीफ के साल होंगे। तो 2-3 साल सख्त फ़ैसले हम कर लें, मईशत हम ठीक कर दें और सही खतूत पर इस्तवार कर दें, बाद में हमारी हुकूमत जाती रहे और फिर हम जब इलेक्शन में जाएँ तो हमारे हाथ में कुछ भी ना आए। और उधर दूसरी तरफ जो जेल में बैठा हुआ शख्स है, वो इंतशार फैलाने पे तुला हुआ है। वो मुंतक़िम मिज़ाज आदमी है। और बहरहाल वो मैंने अर्ज़ किया कि 29 फरवरी के बाद वहाँ भी मामलात कुछ उल्टम-पलटम होने वाले। और वो जो मुक़तदरा है, वो मैंने कहा ना किन पत्तों पे तकिया किए बैठे हैं, वो पत्ते हैं जनाब को 37 के करीब जो पीटीआई के हिमायत याफ़्ता आज़ाद अरकान जीत के हैं, कौमी असम्बली की मैं बात कर रहा हूँ। तो वो कुछ किसी सतह पे किसी न किसी तरह कोई यकीन दहानियाँ कुछ लिख के, कोई सादा फार्म फिल करके, जनाब जमात आप इसमें खुद भर लें, तो जहाँ आप कहेंगे हम चले जाएँगे। वो 33 बंदे, और वो 37 बंदे जल्द मुंदर-ए-आम पर आने वाले। पीटीआई वालों को पता चल गया होगा। पीटीआई की पार्लियामेंट्री कमेटी का इजलास होता है, उसमें 34 बंदे गायब होते हैं। 34 वो और 3 और हैं। वो कहते हैं 37 के करीब लोग हैं। अगर तो ये 35, 36, 37 बंदे जितने भी हैं, 30 हैं, 40 हैं, वो 37 बहरहाल कह रहे हैं। अगर वो 37 बंदे जो हैं वो अपनी बात पे कायम रहते हैं और खान साहब की जो जादूगरी है, उससे निकल जाते हैं और मुक़तदरा के कहने पे किसी जमात का साथ देते हैं, तो फिर तो हालात जो हैं ये मुस्तहकम हो सकते हैं। और ये मुस्तहकम इसी सूरत में हो सकते हैं अगर नून लीग वाले हुकूमत बनाने के लिए आमादा हो जाते हैं, जो मेरा ख्याल है कि अल्टीमेटली यही नतीजा निकलना है कि ये हुकूमत बनाएँगे और पीपल्स पार्टी भी शामिल होगी। और अभी तो प्रेशर डाल रहे हैं ना एक दूसरे पे, और जब मामला वो कहते हैं ना डेडलॉक कायम हो जाता है, तो फिर कहीं और से भी मुदाखलत होती है। पीपल्स पार्टी वाले इस बात से इनकार नहीं कर सकते, ये इनकी बात मानते हैं रावलपिंडी वालों की। और नून लीग वाले भी, शहबाज शरीफ साहब तो उनकी बात हर बात जो है सर आँखों पे रखते हैं, और अब उन्होंने ये किरदार अदा करना है कि जनाब वो जो आपने वादा किया हुआ है, वो 37 बंदे, 30 और 40 के करीब, चलो मैं कह रहा हूँ वो 37 कह रहे हैं, वो बंदे फिर कब इस्तेमाल करने हैं? मेरा ख्याल है कि वो बंदे जो हैं वो जल्द मुंदर-ए-आम पर आने वाले हैं। इसलिए पीटीआई वाले जो हैं इनको बख्ता पड़ा हुआ है और ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से कोई किसी जमात में, किसी भी जमात में शामिल होके जान बचा लें कि 63A वाला जो है वो मामला और इनसे लिखवा लें। लेकिन वो भाई वो लिख के नहीं देना उन्होंने शामिल ही नहीं होना। मैंने तो मियाँ अज़हर ते शक है यार बार-बार पैंदा, मियाँ अज़हर ने नहीं गल मननी इन्हां दी, बाकियां नूं छड्डो तुसीं हुमायत अज़हर दे अब्बा जी ने। इंशाअल्लाह जो मुझे लग रहा है अल्लाह बेहतर करेगा इस मुल्क के लिए और बेहतरी आएगी और इस्तेहकाम आएगा और 5 साल की गारंटियाँ-शरांटियाँ मिल जाती हैं, तो फिर नून लीग जो है भई मरकज़ में भी हुकूमत बनाएगी, पंजाब में भी हुकूमत बनाएगी। और वो जो उनके मुतालबात हैं कि चारों गवर्नर, स्पीकर, चेयरमैन सेनेट, सदर सारा कुछ हमें दे दें, वो मुतालबात भी आप देखिएगा उनकी तरफ से लचक नज़र आएगी और वो जो काबीना का हिस्सा बनने के लिए वो तैयार हैं। वो मुझे किसी ने कहा पीपल पार्टी हाँ से इंतजार कर रहे हैं, सोच रहे हैं, देख रहे हैं, इन्हां दी पॉलिसियां देखांगे, असीं इनकारी नहीं हैगे काबीना 'च बैठण तो। ते अगर मामला सानूं ठीक हुंदे नज़र आए तो असीं छाल मार के काबीना दी गड्डी ते सवार हो जाएंगे। वो पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं। तो भाई फिर अगर गाड़ी एक दफ़ा मिस हो जाए तो फिर वो मिस ही होती है। बहरहाल देखें अब आगे क्या होता है। बेहतरी की उम्मीद है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला खैर करेगा इस मुल्क के लिए।
اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔